अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद मदारिस सब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास हुआ है। इस इजलास में अहम फैसले हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट में 6 नए जजेस का तकर्रुर किया गया है। जो चीफ जस्टिस हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फ़ारूक, सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस शफी सिद्दीकी, बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हाशिम काकड़ और पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम समेत 6 जजेस हैं अब जिनको एलिवेट किया गया है और सुप्रीम कोर्ट के जज के तौर पर इनकी तैनाती की गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज मियां गुल हसन औरंगज़ेब को एक्टिंग जज के तौर पर आज जुडिशल कमीशन में ये फैसला किया गया है कि वो सुप्रीम कोर्ट के एक्टिंग जज के तौर पर फ़राइज़ अंजाम देंगे। जो लाहौर हाई कोर्ट से जज एलिवेट होने थे उस मामले को अब मुअख्खर किया गया है। एक जानिब जुडिशल कमीशन का इजलास हो रहा था। इसी इजलास से जो सीनियर जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर, उन्होंने बाइकआउट किया। डी चौक पर जो वकला हैं उनकी जानिब से धरना दिया गया। गुज़श्ता रोज़ अहम डेवलपमेंट ये थी, पाकिस्तान बार काउंसिल समेत 6 वकला तंजीमों ने जो आज एहतजाज की कॉल थी वकला की जानिब से उससे इजहार ला ताल्लुकी किया था। बहरहाल अब ये फैसला हो गया, 6 जजेस का तैनाती अमल में लाई गई और देखते हैं कि निज़ाम इंसाफ जो पाकिस्तान क्राइम जस्टिस इंडेक्स है उसमें किस हद तक बेहतरी आएगी। दूसरी जानिब पाकिस्तान की अगर पॉलिटिकल कैनवस की बात करें तो बिलाखिर नवाज़ शरीफ साहब एक्टिव हुए हैं। लाहौर में मीटिंग की सदारत की है। शहबाज शरीफ साहब की उन्होंने तारीफ़ की है। मरियम नवाज़ साहिबा भी इस इजलास में शरीक हुई हैं। क्या ये उस सिलसिले की है कि जो MPs और MNAs अपनी क़यादत से मुतालिक तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे थे कि हमारी मुलाकात नहीं हो पाती है जो पार्टी के कायद हैं उनके साथ, जो चीफ़ मिनिस्टर हैं उनके साथ, वज़ीर आज़म के साथ, या फिर अब बाज़ाब्ता नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो सियासी पंडाल में उतर चुके हैं और अवामी राब्ता मुहिम करेंगे? ये एक सवाल है। साथ ही साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 8 फरवरी का शो यौम स्या जलसा किया, सवाबी में जलसा हुआ, लेकिन उसके साथ साथ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के KPK के सदर हैं जुनैद अकबर, उन्होंने कहा कि सज़ा और जज़ा का मामला भी नाफिजुल अमल होगा। मौलाना फजलुर रहमान भी पेशावर में कौमी जरगे से उन्होंने खिताब किया है। ये कुछ अहम डेवलपमेंट्स हैं। आलमी उफ़क़ पे भी कुछ अहम डेवलपमेंट्स हो रही हैं, उस पर भी बात करेंगे। पाकिस्तान के जो सदर हैं वो पुर्तगाल गए और तुर्क इस्तांबुल एयरपोर्ट पे उनका जो तुर्किश सदर हैं रजब तैयब एर्दोगान, उनसे भी मुख्तसरन मुलाकात हुई है। प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान UAE के दौरे पर हैं। इन तमाम मामलात पे आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। कामरान मुर्तज़ा साहब सीनियर कानूनदान हैं, सेनेटर हैं, JUFA से ताल्लुक़ है। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं। कामरान साहब आपका शुक्रिया, आपसे गुफ्तगू करेंगे। इरशाद साहब, जुडिशल कमीशन का इजलास हो गया, सीनियर जजेस ने बाइकआउट भी किया, उसके बावजूद ये मंजूरियाँ ले ली गई। आप क्या समझते हैं कि ओवरऑल जो तकर्रुर हुआ है, जो जजेस एलिवेट हुए हैं, निज़ाम इंसाफ की बेहतरी के लिए पाकिस्तान का जो लॉ एंड जस्टिस इंडेक्स है उसमें बेहतरी आएगी? ये बेहतरी का मामला जो है ये तो हम देखेंगे, क्योंकि पहले भी बहुत सारी तवक्कुआत जुडिशरी से रही हैं। जब जनाब जस्टिस सज्जाद अली शाह साहब ने एक जुडिशल एक्टिविज़म का आगाज़ किया था तो तवक्को ये थी कि अब जुडिशरी हर मसला हल करेगी। फिर उसको आगे बढ़ाया इफ्तिखार चौधरी साहब ने और फिर कहा गया कि अब क्या होगी, माँ के जैसी, अब रियासत होगी माँ के जैसी। लेकिन वो लेकिन रियासत अभी तक तो सुतीली माँ वाला किरदार ही लग रहा है। कोई मसाइल लोगों के हल नहीं हुए, ना इंसाफ उनको मिल रहा है, ना उनको रोज़गार मिल रहा है, ना उनके रोज़मर्रा की जो ज़रूरतें हैं वो खुश असलूबी से पूरी हो रही हैं। तो अल्लाह करे कि रियासत माँ जैसी हो। लेकिन अब जो इस वक्त सूरत हाल लगती है और वकला एहतजाज भी कर रहे हैं, इल्ज़ाम ये लग रहा है कि जो अदालती फ़ालियत थी, जुडिशल एक्टिविज़म थी, वो बिल्कुल रिवर्स करके फिर हम 80 और 90 के अशरे की जो जुडिशरी है, जो जिसको ताबे मोहम्मद जुडिशरी कहा जाता था, हुकूमत की एग्जेक्टिव की बात मानने वाली जुडिशरी का किरदार सौंपा जा रहा है। लेकिन मेरा ख़्याल है हम इस पर कोई तबसरा करने की बजाय कामरान मुर्तज़ा साहब हमें बेहतर गाइड कर सकते हैं कि 26वीं आइनी तरमीम, उसके बाद जुडिशल कमीशन का एक नया रूप और अब जजों की एलिवेशन जिस अंदाज में हो रही है, एक तो आप इससे मुतमईन हैं, यही तकाज़ा था 26वीं आइनी तरमीम का, और दूसरा ये है कि ये जो वकला का एक धड़ा ही कहना चाहिए एहतजाज कर रहा है, उस पर आपकी राय क्या है कि वो हक़ बजानिब हैं
क्या तवक्कुआत पूरी नहीं हुई और 26वीं आईनी तरमीम पर जब तक अदालती रिव्यू नहीं होता उस वक्त तक बाकी काम रोक देने चाहिए? मुझसे सवाल कर रहे जी हैं। कामरान साहब आपसे सवाल है। जी, ऐसा है कि एक इंतहा वो थी जो 26 अमेंडमेंट से पहले की इंतहा आप कहते हैं, जिसमें जो भी अपॉइंटमेंट्स हुई थी वो जजों ने अपना एक क्लब बनाया था। इसमें हमने अगर कंसेंट किया था तो इस बात पे कि वो जजों का वो क्लब वाला कॉन्सेप्ट जिसमें सिर्फ अपने चैम्बर्स के लोग जो एकोमोडेट होते थे वो शायद कोई बेहतर हो जाएगा। मगर जब उसमें एग्जीक्यूटिव आ गया, जब उसमें जब पॉलिटिकल पार्टीज के नुमाइंदे आ गए, तो भी अभी तक मामला तो सीधे नहीं हुए। अब हमने उसकी जगह पे एक और चीज जो है वो उसमें देखी है कि अपनी पार्टी से मुतल्लिक या अपने लोगों से मुतल्लिक जो है ना वो फिर वो पलड़ा पहले उस तरफ भारी था, अब पलड़ा इस तरफ भारी हुआ है। तो उसको आप कह लीजिए थीसिस था तो ये एंटी थीसिस है, और उसके बाद अब सिंथेसिस जो है ना वो इसमें रिक्वायर्ड है। कोई बैलेंस जो है ना वो क्रिएट करना होगा। पहले जजेस को भी वो कर सकते थे मगर नहीं करते थे, अब उसमें एग्जीक्यूटिव बैठा है तो वो कर सकते हैं मगर नहीं करते। तो इनफैक्ट जो है ना वो इंसानों में जो है प्रॉब्लम है तो हम लोगों में है। हम जो है वो ऑनेस्टली इसको डील नहीं कर पा रहे। अब इसके दरमियान का रास्ता किस तरह से होना चाहिए या दरमियान का रास्ता इसी तरह से होगा? देखिए आप इसको हम बाज़ चीज़ों में ना तासुबात के शिकार हो जाते हैं। अब इस वक्त जो इल्ज़ाम बाज़ दोस्त देते हैं कि जी 26 ये सारा कुछ किया दारा जो है ना वो 26वीं आईनी तरमीम का। चलिए 1 मिनट के लिए मान लेते हैं कि सब कुछ जो है ना इस वजह से है, मगर क्या 26वीं आईनी तरमीम से पहले सब कुछ अच्छा था? क्या उस वक्त क्या यही अदलिया यही कुछ नहीं कर रही थी? तो बात सिर्फ लोगों के दुरुस्त काम करने की है। अगर आप दुरुस्त काम करना चाहें तो आपको किसी ने नहीं रोका हुआ। आप बेहतर जो है ना सिलेक्शन करके देते, उस वक्त जो है ना लोगों का जो गिला मौजूद था वो नहीं होना चाहिए था। अगर ना होता तो ये सिलेक्शन के हवाले से, क्योंकि 26th अमेंडमेंट में कोई ऐसी खास बात नहीं है, मासवाए 2 बातों की जिसके ऊपर एतराज किया जा सकता है या जिसको जो है ना वो पूरी अमेंडमेंट को जो है ना वो अच्छा या बुरा कह देते हैं। मगर 2 बातों पे एतराज है ना। तो 2 बातों में एक जो है ना वो जजेस की सिलेक्शन का तरीकाकार है। तो सिलेक्शन के तरीकाकार जो है वो पहले कैसा था उसमें जरा उस पर माइंड अप्लाई कर लीजिए, फिर आज कैसा है इसमें माइंड अप्लाई कर लीजिए। तो वो एक इंतहा वो थी, एक इंतहा ये बन गई है। ना वो सीधे होते थे ना ये सीधे हो रहे हैं। सही है। अच्छा ये बताएं कामरान साहब, इस पर जो वकला के आज हड़ताल हुई जिससे 6 बाज़ ने इख्तलाफ भी किया, आप समझते हैं कि ये मुनासिब था इस पे या अब एक काम हो गया है, जुडिशल कमीशन को काम करने दिया जाए, आहिस्ता आहिस्ता मामला ठीक हो जाएंगे? इसके लिए भट्टी साहब और तरह का जो है ना वो रिक्वायर्ड था। अब आज जो स्ट्राइक थी बार्स की उसमें सारे जो है वो 26th अमेंडमेंट को भी जो है ना वो क्वेश्चन कर रहे थे। ये जब 26th अमेंडमेंट वाला जो मामला था और जिसमें हमने 5 हफ्ते तक जो हम सिंगल लड़ रहे थे इस वक्त JUI, तो उस वक्त ये दोस्त जो है ना वो किधर थे 5 हफ्ते तक? 5 हफ्ते तक निकलते, किसी का हाथ और मजबूत करते, कोई और जो है ना हम इससे कोई बेहतर जो है ना वो इस पोजीशन में होते। 8 हमारे मेंबर नेशनल असेंबली में थे, 5 हमारे सेनेट में थे और बंदे वो पूरे कर बैठे हुए थे। इधर से लड़ाई 5 हफ्तों तक जो है ना 1.25 महीने तक जो है ना ये लड़ाई चलती रही है। किसी दोस्त ने तकलीफ की, तकल्लुफ किया इतना कि आके जो है ना वो JUI के हाथ भी मजबूत कर लेता। यहाँ जी आप बहुत अच्छा कर। अच्छा ये कामरान साहब ये बताएं कि जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ, इसमें एक जानिब वकला के धड़े का एहतजाज था और जो सीनियर जज हैं जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर उससे बाइकआउट करके चले जाते हैं। आपकी राय क्या है? क्या ये इससे ये मुतनाज़ा बना दिया गया या इससे जो है बड़ा उसूल का एक जेस्चर सामने आया कि इन प्रिंसिपल वो एक बात को नहीं मान रहे थे इसलिए अब वो इस कमीशन इजलास में भी नहीं बैठ रहे हैं? इससे पहले तो वो कमीशन इजलास में बैठे थे। इससे पहले तो कमीशन के इजलास में वो भी बैठे हैं और PTI भी बैठी है, जो बाद में कहती है कि जी 26 अमेंडमेंट को हमने अपोज किया, मगर अमेंडमेंट को अपोज किया मगर उससे जो फायदा है उसको अपोज नहीं करना। तो वो जो है इसमें सारे इसको पर्दा दे दे। ये जो जजों के दरमियान डिवीजन आई है इसको काफ़ी अरसा हो गया और इसको भी आप ये 26 अमेंडमेंट्स के साथ ना जोड़िए। इससे पहले कि जो है ना वो आप जितने भी देख लेंगे
آپ کو وہ ایسے جو ہے نا بعض اوقات ہم بہت شرمسار ہو جاتے ہیں کہ وہ معاملات اتنے ہو جاتے ہیں. تو اس کو اگر یہ پردے کے ساتھ اپنے اختلافات کو دور کر لیتے ہیں, ہو سکتا ہے کہ وہ ایک دڑا ٹھیک ہو, دوسرا دڑا درست نہ ہو, یا یہ بھی ممکن ہے کہ دونوں دڑے جو ہے نا اپنی بہتر رائے رکھتے ہوں, مگر اس میں جو ہے نا اختلاف رائے ہی ہو صرف. مگر اگر یہ بیٹھ کے یہ اندر جو ہے نا کمرے کے اندر یہ معاملات حل ہوتے تو کتنا اچھا ہوتا. اچھا یہ فرمائیں کہ یہ جو ایک موقف مسلسل چل رہا ہے پی ٹی آئی کا بھی, اور ان 2 ججز نے بھی یہی, بلکہ 4 ججز نے خط بھی اس سے پہلے لکھا کہ 26ویں آئینی ترمیم چونکہ چیلنج ہو چکی ہے, اس پر فل کوڈ بننی چاہیے اور اس کا فیصلہ ہونا چاہیے, اس کے بعد یہ سارے کام ہوں. اس موقف میں کتنا وزن ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ ایک متنازع چیز جو ہے اس کا پہلے فیصلہ کر لیا جائے پھر سارے معاملات چلائے جائیں؟ اس کے 2 پہلو ہیں. ایک تو 26 امینڈمنٹ میں پی ٹی آئی پورے جو ہے نا وہ آن بورڈ تھی. یہ میں بالکل آپ کو دعوے سے کہتا ہوں, آپ کے پاس وہ بھی موجود ہوں گے, مولانا صاحب کے ساتھ بیرسٹر گور کھڑے تھے, اس کا بھی لاسٹ جو ہے جس دن ووٹ پڑا ہے اس دن کا کلپ بھی آپ کے پاس موجود ہو. نہیں, کامران صاحب آن بورڈ سے کیا مراد ہے؟ کامران صاحب آن بورڈ سے کیا مراد ہے؟ دیکھیں انہوں نے اس کو ووٹ نہیں کیا. آپ نے ہمارے پروگرام میں کہا کہ مولانا کے مشورے پہ نہیں انہوں نے ووٹ کیا. کیا وہ ووٹ دینے کے لیے بھی تیار تھے؟ اس بات کی کوئی کنٹرڈکشن آئی ہے؟ کسی نے تردید کی ہے؟ نہیں, سوال یہ ہے کیا پی ٹی آئی ووٹ دینے کو بھی تیار تھی 26ویں آئینی ترمیم کو؟ نہیں, ووٹ دینے کے لیے نہیں. وہ جب آئے تھے اس سے پہلے 2 دن ایسے تھے, 2 دن میں جس میں مسلسل جو ہے نا وہ ملاقات کے حوالے سے تھے, اور ان کی ملاقات شاید کوئی پراپر یا امپراپر ملاقات نہیں ہو پا رہی تھی, اور ہم جو ہے نا وہ بیٹھے ہوئے تھے کہ نہیں, ہم اس وقت تک ووٹ نہیں کریں گے جب تک ان کی ملاقات نہیں ہو جاتی. پھر جب ان کی ملاقات ہو گئی, انہوں نے مولانا کے ساتھ جو ہے وہ جب بات چیت شروع کی ہے تو بات چیت تھوڑی سی لمبی سمجھ رہے تھے. مولانا رضیر کا آدمی ہے, وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ اب ہر چیز پہ ان کو جو ہے اعتماد میں لیا گیا, اس کے باوجود جو ہے وہ پتہ نہیں ہاں کریں گے یا نہ کریں گے. تو انہوں نے کہا کہ دیکھیے اب ہمارے اور آپ کے مطالبات جو یہاں تک تھے وہ سارے پورے ہو رہے ہیں. اب ہماری 5 اس میں اپنی امینڈمنٹس ہیں جو ہمارے منشور کے مطابق ہے, ہم ووٹ دیں گے. آپ ان کو مشورہ دیا تھا, پھر آپ ووٹ نہ کریں, تو پھر وہ اس کے اوپر بڑا ریلیکس ہو گیا. اور پھر بعد میں اس میٹنگ کے بعد بیرسٹر گوہر اور مولانا باہر نکلے, مولانا کے گھر کے سامنے, وہاں پہ باقاعدہ میڈیا ٹاک ہوئی ہے. اس کا کلپ آپ سب کے پاس ہے اور وہ تاریخ کا حصہ ہے. نہیں, اب آپ وہ فرما رہے تھے کہ اس پر جو موقف آ رہا ہے سینئر ججز کا بھی, وہ یہ ہے کہ جی جب تک 26ویں آئینی ترمیم پر فل کوڈ کوئی فیصلہ نہیں کرتی اس وقت تک یہ معاملات پینڈنگ رکھے جائیں. اس میں کتنا وزن ہے اس موقف میں؟ ایسا ہے, اس میں ایسا ہے کہ اس وقت تک تو کوئی اسٹے آپریٹ نہیں کر رہا لیگلی اسپیکنگ ایک وکیل کے طور پہ. اب 2 باتیں ہو سکتی ہیں, یا تو اس کے لیے کوئی انٹرم ریلیف کی اپلیکیشن کیا پٹیشنز کے ساتھ ہے, اس کو فکس کر دیں ادھر پہ, اس کا کوئی آرڈر کر لیں. یا ایک اور بات بھی ہو سکتی ہے کہ یہ جتنی اپائنٹمنٹس ہیں سبجیکٹ ٹو آؤٹ کم آف دوز پٹیشنز ہیں جو کہ فائل کی ہیں 26 امینڈمنٹ کے حوالے سے, اس پہ آرڈر کروا لیجیے. جتنی بھی اگر کوئی اپائنٹمنٹس ہیں وہ سبجیکٹ ٹو آؤٹ کم ہو جائیں گی, اور اگر الاؤ ہو جاتی ہے پٹیشن اور اس کے نتیجے کے طور پہ جو ہے جتنی اپائنٹمنٹس ہیں وہ انڈو ہو جائیں گی. راستہ نکالیے, درمیان کا راستہ نکالیے. مطلب یہ لڑائی نہیں ہے. آپ یہ کہیں کہ جی میں ایسے نہیں کرتا ہوں تو میں کہوں کہ میں ایسا نہیں کرتا ہوں, تو پھر کہیں پہ بات نہیں بنے گی. تو یا تو انٹرم ریلیف کی درخواست وہ فکس کر لیجیے, کورٹ اس کو سن لے اور اس پہ آرڈر کر دے اسٹے پہ. ایک اسٹے تو اگر وہ اسٹے کر دیتے ہیں تو یہ ایک آئیڈیل صورتحال ہو جائے گی ان لوگوں کے لیے انہوں نے اس کو چیلنج کیا ہے. ورنہ دوسری جو ہے نا ہم بعض اوقات یہ کرتے ہیں کہ چلے آپ اسٹے نہیں دے رہے, مگر اس کے نتیجے میں جتنی اپائنٹمنٹس ہوگی یا اس کے نتیجے میں جو کچھ بھی ہوگا سبجیکٹ ٹو آؤٹ کم آف پٹیشن ہوگا, وہ بھی ہو سکتا ہے. اچھا یہ بتائیں کامران صاحب کہ جو جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کا معاملہ ہے, ان کو ایکٹنگ جج کے طور پہ اب ان کی تعیناتی ہوئی ہے. ایک تو کیا وہ ابھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہی کام کرتے رہیں گے اور جب ضرورت ہوگی وہ سپریم کورٹ کے لیے خدمات انجام دیں گے, اور ایک ہائی کورٹ کے وہ پراپر جج ہیں اور ان کو ایکٹنگ جج کیوں ایلیویٹ کیا گیا, یہ کیا ریزن ہو سکتی ہے اس کی؟ ان کو ایکٹنگ جج کے طور پہ ایلیویٹ کرنے کی ون آف دی ریزن یہ ہو سکتی ہے کہ جو آپ نے چند دن پہلے دیکھا ہے کہ باہر سے جو ہے نا وہ ججز لائے گئے,
लाना तो शायद एक ही जज साहब को था, मगर वो हमें खुश करने के लिए कि बलोचिस्तान वाले खुश हो जाएंगे कि बलोचिस्तान से आया, सिंध वाले खुश हो जाएंगे कि एक सिंध से आया, तो वो भी जो है वो साथ आ गए। तो ये हमारे भी एक इसी हवाले से सुन ली गई, मगर उसमें जो सारा मामला जो है वो ये है कि यहाँ पे प्रॉब्लम जो है वो 6 जजेस के खत ने जो है ना वो क्रिएट किया था। उसके बाद वो जजेस जो है वो अच्छे नहीं लग रहे और उसमें से किसी को चीफ जस्टिस नहीं देनी, किसी को जज कोई ऐसी वो नहीं देनी जहाँ पे वो कोई मसला क्रिएट कर सके। तो उस वहाँ पे नियत का मसला है, वो नियत है, उसको हम अपनी जात की नियत के लिए या हम अपने जो हमारी फायदे होते हैं उनके लिए जो ना वो हम इस तरह का काम करते हैं, नतीजा मुल्क के लिए अच्छा नहीं होता। नहीं, अब ये मियां गुल हसन औरंगज़ेब जो हैं ये सुप्रीम कोर्ट के जज होंगे, लेकिन इनको वापस हाई कोर्ट में भी लाया जा सकता है। वो ऐसे नहीं वो लाया जा सकता, वो इस तरह से है कि वो सुप्रीम कोर्ट का जज जो है वो एक्ट कर सकता है एज चीफ जस्टिस हाई कोर्ट। अच्छा। ये मुमकिन हुआ करता है। अच्छा, आप देखिएगा उसमें ये है, शायद कहीं पे गुंजाइश है। अच्छा, ये जो कंट्रोवर्सी चल रही है कि एक जज जो एक हाई कोर्ट में 15वें नंबर पर है वो दूसरे हाई कोर्ट में जो है वो सीनियर मोस्ट हो गया, प्योनी जज बन गया, तो और वो चीफ जस्टिस भी बन सकता है, तो ये कोई ऐसे पहले मिसाल मौजूद है या आप समझते हैं ये दुरुस्त है? आइन कानून इसकी इजाज़त देता है कि एक हाई कोर्ट का 15वें नंबर का जज दूसरी हाई कोर्ट में नंबर 1 या नंबर 2 पोजीशन पे आ जाए? इसमें एक हाई कोर्ट के जज को दूसरी हाई कोर्ट में आने की तो कानून इजाजत देता है, मगर जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है आर्टिकल 194 की, उसको आके नया ओथ लेना चाहिए था। अच्छा। और जब वो नया ओथ लेता तो फिर उसके बाद उसकी सीनियरिटी जो है ना फ्रॉम द डेट ऑफ ओथ जो है उस हाई कोर्ट में फिक्स होती, फिर वो पहले 3 में न फाल करता। तो ये उन्होंने उसका तरीका ये निकाला कि नए आने वाले जजों को इस हाई कोर्ट में एज ए जज ऑफ दी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ओथ नहीं दिया, जो कि दुरुस्त नहीं है मेरे ख्याल में। अच्छा। और ये सिर्फ यहाँ पे वो सीनियरिटी वो पुरानी मेंटेन करने के लिए, ये जो नई सीनियरिटी लिस्ट जो इशू हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की, ये दुरुस्त नहीं है। ये उनको ओथ देना चाहिए, वो आ सकते थे, उनका आना उनके मुताबिक हो सकता है, सही है, लेकिन सीनियरिटी उनकी कानून या आइन के मुताबिक नहीं है। सीनियरिटी उस तरह से बनाई जाए तो वो 3 के पैनल में फॉल नहीं करेंगे। अच्छा कामरान साहब, अपोजिशन अलायंस से मुतालिक काफ़ी नशिस्तें भी हुई हैं, पीटीआई ने एक मरतबा फिर आपसे रुजू किया, क्या JUIFA अपोजिशन अलायंस का बाज़ाब्ता हिस्सा बनेगी? और आप समझते हैं, अभी आपने खुद 26वीं आईनी तरमीम वाले जिक्र कर दिया कि पीटीआई उस पर ऑन बोर्ड थी, लेकिन अभी उस पर एतराज़ भी सबसे ज़्यादा पीटीआई को है, तो ये अलायंस पायदार अलायंस होगा, हुकूमत को टफ टाइम दे पाएगा? अलायंस बनाने से देखिए इसमें बात आगे बढ़ी है, और ये जो 2 उसके बाद मीटिंग्स हैं, एक उसमें असद कैसर साहब के घर वाली और एक शहबाज साहब का आना, इन दोनों में मैं शरीक नहीं था, मैं कोयटा में था, तो मैं फर्स्ट हैंड नॉलेज तो मेरी नहीं है, मगर स्टिल 2-3-4 सवाल जो है मेरे जहन में पैदा होते हैं कि वो जिस अलायंस की बात कर रहे हैं, आया वो अपना पुराना अलायंस है जो उनका तहफ़्फ़ुज़ आइन के नाम से है, या कोई नया अलायंस बनाना चाह रहे हैं? उस अलायंस का प्रोग्राम क्या होगा? उस अलायंस की मौजूदगी में क्या खतूत लिखे जाएंगे, क्या मुज़ाकरात होंगे किसी एक पार्टी के बज़ाहिर वाले भी और बेज़ाहिर वाले भी, क्या उसका नज़म क्या होगा? ये सारी चीज़ें अभी तक डिसाइड होनी है। आया वो नज़म जो है ना वो पार्टियों को किस हद तक बाउंड करेगा? ये सारी चीज़ें जो है ना जब तक ये नहीं होंगी, एक कंट्राडिक्शन और है, एक कंट्राडिक्शन ये कि खैबर पख्तूनख्वा में और हमारा इतराज़ है कि वहाँ पे भी इलेक्शन में यही कुछ हुआ है, वहाँ पे क्या करना है? तो बहुत सारी चीज़ों को जो है ना वो सेटल होना है, वो सेटल करें, उसके बाद यकीनन आगे बढ़ा जा सकता है। हमारा एक मौक़िफ़ और उनका एक मौक़िफ़ जो है वो उसमें तज़ाद नहीं, आप क्या कह रहे हैं कि पीटीआई का मैंडेट भी धांधली ज़दा है? मैं कह रहा हूँ कि पीटीआई का वो मैंडेट जो खैबर पख्तूनख्वा में है वो धांधली ज़दा है। ये हमारा बहुत बड़ा एतराज़ है। 20 हमारी ऐसी जो है ना वो हल्के हैं जहाँ पे 2000 से कम का फ़र्क है,
اور اس میں تمام کے تمام حلقے پی ٹی آئی جیتی ہے. مطلب یہ تو ممکن ہوتا ہے کہ 2000 کا جب اتنا معمولی مارجن ہوتا ہے تو اس میں کوئی ایک جیت جاتا ہے, مگر مسلسل جو ہے نا وہ صرف ایک پارٹی کا جیتنا اور صرف ایک پارٹی کا ہارنا, اور اس میں 20 میں سے 10 حلقے ایسے ہیں جس میں لیس دین 1000 کا فرق ہے اور اس میں صرف جے یو آئی ہاری ہے. اور یہ ایک سیٹ پہ بھی ایسا کبھی نہیں ہوا کہ کہیں پہ ہم نے وہ 1000 کا فرق نکال لیا ہو. تو یہ چیزیں جو ہے نا وہ انگلیاں اٹھاتی ہیں, مگر بہرحال ہمارا اعتراض غلط ہو سکتا ہے, مگر اس کا بھی تو کوئی مداوع چاہیے نا. اس کے اوپر بھی جو ہے نا وہ کس طرح سے ہوگا, کیا اس کا آڈٹ کرنے کے لیے کہا جائے گا, نہیں کیا کہا جائے گا. ہم غلط ہو سکتے ہیں, 1 منٹ کے لیے مان لیتے ہیں, مگر کیا اس غلطی کو پروف کیا جائے گا کہ بھئی ہم نہیں, ادھر تو ہم بالکل جیتے ہیں, باقی جو ہے نا وہ ہم ہارے تھے, باقی جگہ پہ بےایمانی ہوئی تھی, مگر یہاں ایمانداری ہوئی ہے. یہ دیکھ لیجیے, یہ آڈٹ ہو گیا, یہ فرانسک آ گئی. آپ کو پتا ہے بلوچستان میں جہاں پہ فرانسک ہوا ہے وہ 2% ووٹ ویریفائی نہیں ہو رہا. جی ٹھیک, بہت شکریہ کامران مرتضیٰ صاحب آپ کا. ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ارشاد صاحب, خبر آج یہ بھی آئی ہے کہ نواز شریف صاحب نے میٹنگ ہیڈ کی ہے, اور جو لاہور کی ان کی پارٹی تنظیم ہے MNAs MPs سے ملے ہیں. مریم نواز صاحبہ بھی اس میں شریک ہوئی ہیں, اور اس سے پہلے ہم نے بھی اپنے پروگرام میں نشاندہی کی, اور بہت زیادہ آوازیں مسلم لیگ نون کے حلقوں سے بھی اٹھ رہی تھی کہ قیادت کے ساتھ ایک دوری ہو رہی ہے. لیکن چلیں بر وقت, لیکن میرا سوال یہ ہے کہ کیا نواز شریف صاحب کی اس میٹنگ کو صرف پارٹی کے تنظیمی معاملات کی حد تک دیکھا جائے, الیکٹڈ لوگوں تک دیکھا جائے, یا عوامی رابطہ مہم جو ہے وہ نواز شریف صاحب اب رمضان کے بعد شروع کریں گے اور لوگوں کے ساتھ پھر وہ رابطہ کریں گے؟ ریسٹ موڈ جو ہے, ڈو ناٹ ڈسٹرب موڈ جو ہے, اب وہ اس سے نکلیں گے؟ دیکھیں, نواز شریف صاحب کے 2 مسائل ہیں. ایک تو انہوں نے اپنی صاحبزادی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے کے لیے ایک قربانی دی ہے اپنے نیریٹو کی. نواز شریف صاحب جب باہر نکلیں گے تو ان کا نیریٹو کیا ہوگا, بنیادی سوال. 1 سال میں اتنا سمیٹ لیا ہے انہوں نے, اتنا کام کر دیا ہے کہ وہی نیریٹو پیش کریں گے. وہ کیا وہ ایسا ہے جو لوگوں کو مطمئن کر سکے؟ اس بیس پر وہ باہر نکل سکتے ہیں کہ جی شہباز شریف صاحب نے یہ کر دیا ہے اور مریم نواز صاحبہ نے یہ کر دیا ہے اور اب ہم لوگوں کو مطمئن کر سکتے ہیں. ایک ان کا مسئلہ یہ ہے. دوسرا ان کا عمر کا اور صحت کا مسئلہ بھی ہے, اس کو بھی نظر انداز نہ کریں. فطری عمل ہے, صحت کے مسائل ہیں ان کے. تو اس لیے بظاہر مجھے نظر نہیں آ رہا کہ وہ کوئی بہت زیادہ اسٹریٹ پاور شو کریں. آگے گرمیاں بھی ہیں. ہاں, وہ اجلاسوں میں بیٹھیں گے, اب بیٹھ رہے ہیں. یہ مریم صاحبہ نے بندوبست کیا ہوگا نا جی, ورنہ ایک قومی سطح کا لیڈر جو ہے وہ پنجاب اسمبلی کے ممبران سے کیوں ملے گا؟ وہ قومی اسمبلی کے ممبران سے ملے, وہ اسلام آباد بیٹھے ہیں, وہاں تو نہیں بیٹھ رہے نا. تو یہ تو اس وقت ہوگا جب وہ خود اعلان کریں گے کہ جی میں اب ایکٹیو ہو رہا ہوں. پہلے آپ کو پتہ ہے کہ یہ کہا گیا تھا کہ جی وہ ڈویژن کی سطح پر کنونشن ہوں گے, یہ ہوگا, وہ کچھ بھی نہیں ہوا, اس لیے کہ میاں صاحب تیار نہیں ہوئے ہوں گے. جی بالکل ٹھیک. اب یہ دیکھنا پڑے گا کہ میاں صاحب اور میاں صاحب کی ٹیم کی طرف سے اعلان ہوتا ہے. یہ تو پنجاب حکومت کے اعلانات ہیں نا جو ہم دیکھ رہے ہیں. وہ تو ایک رپورٹ بھی ہوا, میٹنگ ہوئی, خبر آئی, ہم اس پہ اس کو دیکھ کے بات کر رہے ہیں. شوکت یوسفزئی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ہیں. شوکت صاحب بہت شکریہ آپ کا. شوکت صاحب آپ کا یوم سیاہ سے آ جاتے ہیں. جو ثوابی جلسہ ہے اس کے بعد جنید اکبر صاحب کا ایک ویڈیو پیغام آیا جس میں انہوں نے اس بات کو انڈوز کیا کہ پارٹی کے اندر جو سزا اور جزا کا نظام ہے اس کو نافذ العمل کیا جائے گا. کیا یہ اس بات کا عکاس ہے کہ ثوابی جلسے میں پارٹی عہدیداران سے جو توقع کی جا رہی تھی لوگ لانے کی وہ اس پر پورا نہیں اترے, یا کسی نے سستی دکھائی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. نہیں اس طرح بات نہیں ہے جی. دیکھیں, اس پہ میں نے بھی بات کی ہے کہ جو تھوڑا سا ڈسپلن کا فقدان ہوتا ہے نا, اور جب پارٹیاں بڑی ہوتی ہیں, عوامی ہوتی ہیں, تو اس میں یہ چیزیں آ جاتی ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں ہمارا تو ہر جلسہ کامیاب ہوتا ہے. آپ کے علم میں عمران خان کے بغیر آپ دیکھیں یہ واحد پارٹی ہے. آپ دوسری کسی بھی پارٹی میں آپ کہیں کہ جی لیڈر نہیں ہے, آپ ویسے لوگوں کو اکٹھا کریں تو نہیں کر سکتے. پچھلی دفعہ بھی بڑے جلسے ہوئے, اس دفعہ تو بہت بڑا جلسہ تھا یہ, کیونکہ جتنے لوگ آپ کو نظر آئے ٹی وی کے اوپر جلسہ گاہ کے اندر اس سے زیادہ باہر تھے لوگ, کیونکہ گاڑیاں بلاک ہو جاتی ہیں, لمبی لمبی قطاریں لگ جاتی ہیں,
تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جلسہ کامیاب رہا ہے. صرف جو انہوں نے بات کی ہے سزا جزا کا عمل پی ٹی آئی میں نہیں تھا. عمران خان کے بعد تو بالکل ختم ہو گیا تھا, اور وہ انہوں نے کہا کہ میں شروع کروں گا, تو یہ اس کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں. بلکہ جو پرانے لوگ ہیں, جو کارکن ہیں پارٹی کے, جو جان لڑاتے ہیں, وہ تو بڑے خوش ہیں اس بات پہ, کیونکہ اس میں بہت سارے ایسے لوگ جو چھپ جاتے ہیں اس میں, ہوتے وہ بڑے بڑے لیڈر ہوتے ہیں, لیکن ان کی پرفارمنس جو ہے وہ اتنی زیادہ نہیں مؤثر ہوتی ہے. تو میرے خیال سے پولیٹیکل پارٹی کے اندر تو ویسے بھی یہ نظام ہونا چاہیے, اور اگر وہ انہوں نے وہ کرنا چاہتے ہیں تو میں تو سمجھتا ہوں کہ اس سے پارٹی اور مضبوط ہوگی. گراس روٹ لیول کے جو لوگ ہیں وہ ان کو اہمیت ملے گی, تقویت ملے گی, وہ اوپر آئیں گے. تو یہ تو اچھی بات ہے میرے خیال سے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے. شوکت صاحب یہ فرمائیں کہ یہ جو جلسے کے دوران سیکرٹری جنرل تقریر کر رہے ہیں, شیر افضل مروت صاحب کھڑے ہوتے ہیں, شور مچ جاتا ہے, وہ ایک دفعہ نہیں, دو دفعہ نہیں, کئی دفعہ کھڑے ہوتے ہیں اور اس طرح کی نعرے بازی ہوتی ہے. یہ کوئی جان بوجھ کے ایسا کیا گیا یا ورکرز کا جو جوش و خروش تھا اس کی وجہ سے شیر افضل صاحب کو کھڑا ہونا پڑتا تھا؟ اور وہ جو الفاظ انہوں نے کہے جناب سلمان اکرم راجہ صاحب نے, اس کے مخاطب شیر افضل تھے؟ دیکھیں وہ تو ٹی وی پہ میں نے بھی دیکھا, آپ نے بھی دیکھا. اگر شیر افضل مروت صاحب نے ایسا کیا تو اچھا نہیں کیا ہے, کیونکہ وہ سلمان اکرم راجہ صاحب عہدے میں بھی بڑے ہیں اور عمر میں بھی بڑے ہیں. تو لیکن یہ کہ میں نے آپ سے کہا نا کہ ڈسپلن کا تھوڑا بہت فقدان ہے. اور ابھی آپ نے ٹی وی پہ دیکھا, آپ جلسے میں نہیں تھے یوسف جی صاحب؟ نہیں, یہ جو شیر افضل مروت کی جو کچھ کیا یہ میں نے ٹی وی پہ دیکھا, کیونکہ اسٹیج پہ بہت بڑا رش تھا نا, بعد میں دیکھا, ہم بیک پہ کھڑے تھے, آگے جا نہیں سکتے تھے, اسٹیج پہ بڑی مشکل سے چڑھے, پھر کھڑے ہونے کی جگہ تھی, بیٹھنے کی جگہ نہیں تھی. تو اس میں پھر یہ کہ ایک دوسرے سے گیلا کرنا کہ جی مجھے جگہ نہیں ملی, تو یہ میرے خیال سے یہ چیزیں اچھی پسند نہیں کی جاتی ہے, نہ ورکر اس کو پسند کرتا ہے. دیکھیں لوگوں نے قربانیاں دی ہیں, عمران خان نے سب سے بڑی قربانی دی ہے, وہ جیل میں ہے. اب ہمیں اگر اسٹیج پہ جگہ مل جائے نہ ملے, تقریر ملے نہ ملے, اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اب یہ تھوڑا سا جو ہے نا ان لوگوں کو جو پارٹی میں آئے ہیں اور جو ان کو ڈسپلن کا تو کم از کم خیال رکھنا ہوگا. بڑے چھوٹے کی تمیز. لیکن شیر افضل تو یہ کہتے ہیں کہ میں چونکہ بہت زیادہ پاپولر ہوں, یہ پارٹی کے پی میں تو الیکشن ہی میں نے جتوایا ہے, کیونکہ سارے گھر جا کے بیٹھ گئے تھے, میں اس وقت نکلا, زندہ کیا پارٹی کو زندہ کیا. تو اب اس کو تقریر بھی نہ کرنے دی جائے, اس کو بیٹھنے بھی نہ دیا جائے, یہ تو ایک پہلو ہے. دوسرا پہلو یہ ہے کہ جناب علی امین گنڈا پور صاحب ان کی بہت خاطر بدارات کر رہے تھے, ان کے ہاتھ بھی دبا رہے تھے, ان کو تھپکی بھی دے رہے تھے. مائک لے لیا علی امین سے خود. ہاں, تو یہ کیا صورتحال تھی؟ علی امین گنڈا پور صاحب, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شیر افضل مروت کے ساتھ ہیں اور شیر افضل مروت کو آگے لانا چاہتے ہیں, لیکن باقی دھڑا جو ہے مخالفت کر رہا ہے. نہیں, میرے خیال سے شیر افضل مروت کی کوئی مخالفت نہیں کر رہا ہے. وہ بعضی ان کے بیانات کی وجہ سے ان پہ تنقید ہو جاتی ہے. ویسے شیر افضل مروت بہت اچھا ورکر ہے اور پارٹی کا اثاثہ ہے اس وقت, انہوں نے ان کی واقعی قربانی ہے, لیکن وہ جو کبھی کبھار اپنے اوپر کنٹرول نہیں کر پاتے ہیں نا, وہ ان کو نقصان پہنچا رہا ہے. شیر افضل مروت میرا کلاس فیلو ہے, بڑا اچھی طریقے سے میں ان کو جانتا ہوں, بہت اچھے انسان ہیں. صرف انہوں نے اگر اپنے آپ پہ قابو پا لیا نا, اپنے جو کچھ وہ کہتے ہیں غصے میں آ کے, اور تھوڑا سا برداشت اگر وہ اپنے اندر پیدا کریں, بہت اچھے ورکر ہیں اور پارٹی میں ان کی بڑی اچھی سے ہے. لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا, دیکھیں ارشاد صاحب, مجھے آپ جانتے ہوں گے 96 سے میں عمران خان کے ساتھ ہوں اور الحمدللہ آج تک ہوں. اسی طرح بہت سارے لوگ ہوں گے, ہم نے کبھی عہدہ نہیں مانگا ہے. مطلب یہ کہ میں ایک دفعہ جنرل سیکرٹری بنا ہوں صوبے کا, میں عمران خان کا پولیٹیکل ایڈوائزر بھی رہا ہوں, میڈیا ایڈوائزر بھی رہا ہوں, 2 دفعہ منسٹر بھی رہا ہوں, اور کافی عرصے سے میرے پاس کوئی عہدہ نہیں ہے, لیکن میں نے کبھی گلہ نہیں کیا ہے. اور ایون کہ نہ کور کمیٹی میں مجھے جہانگیر ترین نے کور کمیٹی سے نکال دیا تھا, وہ جہانگیر ترین تو چلے گیا, اس کے بعد ابھی تک کسی نے مجھے شامل نہیں کیا, لیکن میں نے ڈیمانڈ بھی نہیں کیا. اور نہ ہی میں نے یعنی ایون کہ جو سیکرٹری اطلاعات کا عہدہ ہے وہ تو ویسے ہی میرا حق بنتا ہے, لیکن وہ تک مجھے نہیں مل رہا, تو میں کیوں گلہ کروں, مجھے کیا ضرورت ہے؟ نہیں, یہ گلہ تو انڈائریکٹلی ہو گیا ہے, لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں, یہ کیا پاکستان کی سیاست کا المیہ ہے کہ آپ کریڈنشلز نہیں دیکھتے, آپ صرف جیت دیکھتے ہیں, جو جیت کے ہے اسی کو ویلیو دی جاتی ہے؟ نہیں, دیکھیں بات یہ ہے نا کہ ہر ایک کو موقع مل رہا ہے. اب یہ کہ پرفارمنس تو تب جا کے پتہ چلے گی نا, جو ہر ایک کو موقع مل رہا ہے تو ٹھیک ہے, ہماری پارٹی میں یہ اچھی بات ہے.
मैं तो देखे ये किसी पार्टी में ये नहीं है कि आप नया बंदा आ जाए उसको आप इतने बड़े ओहदों पे चढ़ा दें। ये भाई तारीख इंसाफ है, क्योंकि इसमें जितना भी वोट बैंक है जी। वो सपोर्ट जो है वो इमरान खान की है। इमरान खान जिस पे हाथ रखे बस वही बंदा जो है वो उसकी इज्जत भी बनती है, वो ओहदे पे भी आ जाता है। बाकी जो है ना ये मैं ये कह रहा हूँ कि ओहदों के लिए लड़ना नहीं चाहिए पार्टी में, और ना ही ओहदों के लिए आवाज उठानी चाहिए कि मेरे साथ ज्यादती हो रही है। तो मैं शर अफजल मुर्रद साहब मेरा अच्छा दोस्त है, मैं उनको यही मशवरा दूंगा कि आपके साथ ज्यादती हो रही है थोड़े अरसे तक बर्दाश्त कर लें। ये सारी जिंदगी ना कोई ज्यादती कर सकता है ना होती है। अच्छा, अब हम ये सब हर पार्टी के अंदर ये चीजें होती है, तो हमें क्यों? जब भी कोई जलसा और एहतजाज होता था या लॉन्ग मार्च होता था, अली अमीन गंदरपुर साहब बहुत बड़े जुलूस की क़यादत करते हुए आते थे। इस दफ़ा वो सिर्फ अपने सिक्योरिटी स्क्वाड के साथ आए हैं, इसकी क्या वजह थी? ये अदम तामुन था या कुछ और था? नहीं देखें, वो तो जब जलसे जुलूस नहीं होता है, वो तो जब एहतजाजी मुजाहरा होता है उसके लिए वो जुलूस की क़यादत करते थे, सूबे से सवाबी से करते थे। बाकी जो जलसा है जाहिर है वो तो जलसे में तो शिरकत के लिए हमेशा इसी तरह आते रहे, और उनका जो जुलूस है DA खान का बहुत बड़ा जुलूस आया था। अच्छा, और उसने पार्टिसिपेट किया था। इस दफा तो देखें मेरे ख्याल से इरशाद साहब ये आपने क्रेडिट देना होगा PTI के वर्कर्स को, इस दफा कोई पैसा नहीं दिया गया वर्कर्स को कि जी गाड़ियां करके दी गई कि जी आप इस गाड़ियों में आ जाएं। इस दफा प्योरली जो लोग आए हैं ये सिर्फ और सिर्फ PTI के वर्कर्स हैं। इसके बावजूद कि हमारा मलकन डिवीजन जो है उसमें ज्यादातर लोग कोयले के कानों में मजदूरी करते हैं। इस मौसम में जो सर्दी का मौसम होता है ना, तो वो ज्यादातर ये बाहर होते हैं अपने हलकों में। नहीं, हमारा नौजवान बिल्कुल नहीं है शांगला में इस वक्त, सारे कोयले के कानों में काम कर रहे हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया शौकत यूसुफ जी साहब आपके वक्त का। इरशाद साहब प्रोग्राम का टाइम खत्म हो गया, बहुत शुक्रिया आपका। आज के प्रोग्राम में इजाजत दीजिए।